नाजरीन आदाब, शब खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम मुख्तलिफ महकमों से मुत्तल्लिक आपको बाखबर करा देते हैं कि किस महकमे की कौन सी जिम्मेदारियां हैं और सरकार किस तरह के स्टेप्स आवाम की बेहबूदी के लिए उठा रही है। उन चीज़ों से हम आपको अक्सर बेशतर इस खुसूसी शो के ज़रिए से बाखबर करा देते हैं। हाल ही में हमने बात की स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के बारे में कि जो जम्मू में स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट अमलाया जा रहा है या यहाँ पे जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट श्रीनगर में अमलाया जा रहा है, किस तरह की नई तस्वीर हमारे पास हमारे सामने आ जाएगी श्रीनगर सिटी के हवाले से। उस सिलसिले में म्यूनसिपल कमिश्नर ने बाज़ाब्ता बात की पिछले शुमारे में, पिछले प्रोग्राम में। तो तिमो वोन बाज़ाब्ता पट कि आया यह जन श्रीनगर शहरच तस्वीर स्मार्ट सिटी हंदिस सिलसिलस मज कम किस्मच तस्वीर ब्रोह कन, क्योंकि तुह इंतजार आज कत सिलसिलस मज करो आज करो कि यह जन वनकस प्रेजेंट सिनेरियो कश्मीर डिवीजनस मज ट्रांसपोर्ट के हवाले, यानी ट्रांसपोर्ट कम किस्म तस्वीर ट्रांसपोर्ट क्युत सूरत हाल ये वनकस कम फैसिलिटी तो खसूसी तौर करो कत कि जन रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस मैंडेट क्या डिपार्टमेंटस बुनियादी चूँकि मतलब खदशात अत वन ये पता आसान कि आया जन ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंटस कस ट्रैफिक डिपार्टमेंटस कस यह मिक्स कुन जाए कुन सात वुचन यह गसान तो असली क्या बुनियादी मैंडेट अत डिपार्टमेंटस कम मतलब फैसिलिटीज मतलब कम किस्मुक बदलाव आव यह खास प्रोग्राम है तुहस खदमत में हाजिर, और हम इस सिलसिले में आज अपने स्टूडियो में स्वागत करना चाहेंगे, वेलकम करना चाहेंगे। यह सैयद शाहनवाज बुखारी साहब जो रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर कश्मीर हैं। सैयद शाहनवाज बुखारी साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया फयाज साहब, मुझे यहाँ बुलाने के लिए आपने दावत दी और आपसे भी काफ़ी टाइम बाद मुलाकात हुई, बहुत अच्छा लगा। नवाजिश शाहनवाज साहब, चूँकि आगाज़ में आपसे ये बात जानना चाहेंगे कि जब से आपने अपने इस डिपार्टमेंट की चेयर संभाली, जो ही आप आए डिपार्टमेंट में कुछ नए स्टेप्स आपने ले लिए, और वो नए स्टेप्स उन नए स्टेप्स के आगाज से जो आपके डिपार्टमेंट के साथ मुंसलिक तबका है, चाहे हम ट्रांसपोर्टर्स की बात करेंगे, आम लोगों की बात करेंगे, एक किस्म की उम्मीद सी आपके साथ बन गई है। ये जानना चाहेंगे एक इस बात का जवाब कि किस तरह से आप ये जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है किस तरह की चेंज आप चाहते हैं, किस तरह के स्टेप्स लिए जा रहे हैं, और बुनियादी मैंडेट क्या है डिपार्टमेंट का। देखिए फयाज साहब, मैं तो अभी मेरे ख्याल से भी 1.5 महीना मेरे को डिपार्टमेंट में हो गया। मैं अभी इस डिपार्टमेंट का तालिब इल्म ही हूँ, मैं स्टडी कर रहा हूँ जी। तो डिपार्टमेंट को समझने के मेरे जो तरीके थे तो उसमें मुझे लगा कि कहीं कहीं इमीडिएट मुझे लगता है कि मेरा अटेंशन जाना चाहिए, तो मैं अभी डिपार्टमेंट को समझ ही रहा हूँ। टू बी वेरी ऑनेस्ट, डिपार्टमेंट का मैंडेट बहुत बड़ा है, बहुत ही सिग्निफिकेंट डिपार्टमेंट है, काम बहुत ज़्यादा है। आप देखते हैं जो बच्चा आपका 18 साल का माइलस्टोन क्रॉस करता है, सबसे पहले वो भागता है कि मुझे ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए। तो यू कैन इमेजिन पॉपुलेशन ऑफ दिस डिवीज़न कितनी है। तो ये सिर्फ 10 डिस्ट्रिक्ट्स में ये रश सब आरटीओ या एआरटीओ के ऑफिस तक पहुंच जाता है, हर कोई बंदा ड्राइविंग लाइसेंस और उसका टेस्ट ले। सर, आपका केवाईसी अपडेट करना है, नहीं तो अकाउंट और एटीएम कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। होशियार होशियार, 2.5 करोड़ का इनाम मुझे। देखिए अनजाने कॉल्स, फर्जी ईमेल्स, लिंक्स और जाली ऐप से अपना पिन, ओटीपी, पासवर्ड कभी भी किसी के साथ शेयर न करें। आप रहेंगे बाखबर तो नहीं नुकसान का डर। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें। 50% फेलियर रेट है ऑन एन एवरेज, ये आपको वापस आता है ये बंदा। अब यू कैन इमेजिन कि कितना बड़ा काम है ये। दूसरा, आपके पास पूरे डिवीज़न में मेरे ख्याल से 9 लाख के आसपास गाड़ियां हैं। इन 9 लाख के गाड़ियों को आपका रजिस्ट्रेशन करना, रजिस्ट्रेशन का रिन्यूअल करना, आपको परमिट देने कमर्शियल गाड़ियों के, उन परमिट्स को रिन्यू करना, कमर्शियल गाड़ियों का फिटनेस हर साल करना, उनको फिटनेस सर्टिफिकेट्स, फिटनेस फीस एटसेट्रा, ये सब इस डिपार्टमेंट का मैंडेट है।
आपके जितने भी ड्राइविंग इंस्टीट्यूट्स चलते हैं उनको रजिस्टर करना और उनको रेगुलेट करना इस डिपार्टमेंट का मैंडेट है। जितने भी आपके पोल्यूशन सेंटर्स हैं अक्रॉस द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ वैली या पूरी यूटी में, वो डिपार्टमेंट का मैंडेट है, उनका रेगुलेशन का मैंडेट है। इसके अलावा आपका जो फेयर रेगुलेशन है वो भी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ही करता है। कुछ मॉडर्नाइजेशन करनी है फ्लीट के लिए, उसके लिए इकदाम करने हैं। और इस पूरी प्रोसेस में एक सिर्फ कश्मीर डिवीजन से हम 300 करोड़ से जायद रकम एज टैक्स और टोल या फीस के शक्ल में हम रियलाइज करते हैं। 300 करोड़ कश्मीर डिवीजन से, और पूरी रियासत का जम्मू यूटी का हमारा जो है इसका तकरीबन मेरे ख्याल से 700-800 करोड़ का रेवेन्यू आता है। इसके बाद आपको मोटर व्हीकल एक्ट में जितने भी प्रोविजंस हैं वो इम्प्लीमेंट करने हैं और एनफोर्समेंट भी करने हैं। ठीक है, एनफोर्समेंट में हमारा जो आपका ट्रैफिक विंग है पुलिस का, वो एनफोर्समेंट में मोटर व्हीकल एक्ट के तहत एनफोर्समेंट में इस ट्रैफिक डिपार्टमेंट को मदद करती है। और इनफैक्ट उन्होंने लीड रोल लिया है एनफोर्समेंट में, क्योंकि हमारे पास उतना ज़्यादा मैन पावर है नहीं, इसलिए ट्रैफिक पुलिस एनफोर्समेंट यूजुअली एनफोर्समेंट करती है। इसके अलावा कुछ सब्सिडी स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की। फॉर एग्जांपल हमारी जो ओल्ड बसेस हैं उनके रिप्लेसमेंट के लिए उनका 5 लाख रुपए का उनको मिलता है, रिबेट सब्सिडी मिलता है, वो सब्सिडी स्कीम भी। आपको रोड सेफ्टी के जितने भी इश्यूज हैं उसमें आरटीओ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है अपार्ट फ्रॉम बाकी जो एजेंसीज हैं। तो आपको देखना है कि हर एक गांव में सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंडेट है, मैं तो लास्ट पे आया इस पे, लेकिन सबसे पहला मैंडेट जो डिपार्टमेंट का है दैट इज टू एंश्योर पब्लिक ट्रांसपोर्ट। बिल्कुल सही बात। तो यही लगा मुझे कि ये डिपार्टमेंट कहीं जो प्रायोरिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे इज द एंड, ऑल अदर थिंग्स आर मीन्स टुवर्ड्स दैट एंड। सो समहाउ मुझे लगा मीन्स है, बिकॉज ये काम बहुत ज्यादा है, मैन पावर बहुत कम है, तो समहाउ मीन्स हैव बिकम मोर इम्पॉर्टेंट। एंड प्रोडक्ट हमें इस पे थोड़ा मुझे लगता है कि अटेंशन देने की जरूरत है, जो मुझे इमीडिएटली लगा पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए। क्योंकि देखिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के साथ हर कोई आदमी जुड़ा हुआ है। आप एजुकेशन सेक्टर से लेके आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, आपके उसातिज़ा साहिबान स्कूल जाते हैं, आप हेल्थ सेक्टर को ले लो, आप इंडस्ट्री को ले लो, आप ट्रेड को ले लो, हर एक बंदा, लिटरली हर एक बंदा, हर एक घर में आपको 3 लाइसेंस होल्डर मिलेंगे। तो हर एक बंदे का जो स्टेक होल्डिंग है इस डिपार्टमेंट के साथ। ठीक, तो इस तरह से ये ट्रांसपोर्ट निज़ाम जो है आपका, ये बहुत अहमियत रखता है। किसी भी शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम कैसा है उस शहर की डेवलपमेंट का इंडिकेटर है। जैसे आपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से बात की, अस तो यह कत जान कि सैयद शहनवाज साहब, युथु तुम डिपार्टमेंटस मज कम किस्मिक ऑर्डर्स वगैरह क्या बासो तुम करनी अवलिन फुर्सतस मज जरूरत तम इनिशिएटिव्स मैं कोर ना बे रिक्वेस्ट, मैं कोर बहुत वन डिपार्टमेंट करान स्टडी करान बासे मे कैंसन चीजन हज जरूरत, कैंसन चीजन मज थोड़ा ला इल्मी पब्लिक गवर्नमेंट इमीडिएट जरूरत मुझे ये लगी कि पब्लिक के साथ कनेक्ट करना है। पब्लिक को पता ही नहीं है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का मैंडेट क्या है, और शायद ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में भी कुछ प्रायोरिटीज थोड़ी रीअरेंज करनी है। जैसे मैंने कहा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। आप देखेंगे श्रीनगर सिटी में, अगर आप सिर्फ श्रीनगर सिटी की बात करेंगे, कम से कम 300 व्हीकल्स हैं, 3 लाख व्हीकल्स। ठीक है, 3 लाख में से अराउंड 1.5 लाख के करीब 2 व्हीलर्स हैं और 1.5 लाख गाड़ियां हैं आपकी यहाँ कमर्शियल और प्राइवेट व्हीकल। इतना छोटा सा शहर में 1.5 लाख गाड़ियों का एब्जॉर्ब होना बहुत मुश्किल है। अगर आपने कोई रिसेंट सर्वे एक देखी होगी, हम पूरी कंट्री में इन टर्म्स ऑफ व्हीकल दिस ओनरशिप हाउस होल्ड्स के हिसाब से हमारा सेकंड आता है गोवा के बाद। अराउंड 24% ऑफ द पीपल हाउस होल्ड्स ओन ए कार, विच इज ह्यूज। जहां एक तरफ से ये ह्यूज है, दूसरा आपके 76% ऑफ द पीपल दे आर डिपेंडेंट ऑन द पब्लिक ट्रांसपोर्ट। सही बात। हालांकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट की शेप मुझे सीरियसली लगता है कि हमारे शहर की बहुत बेहतर होनी चाहिए थी, जिसकी हम कोशिश करेंगे। मैं अपनी तरफ से, मेरे डिपार्टमेंट की तरफ से, मेरे सुपीरियर्स की तरफ से डायरेक्शन है कि उसको थोड़ा रीशेप करने की जरूरत है। किस किस्म का बदलाव लाया जाए? जैसे अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट यहाँ आप अगर हम थोड़ा डिवीजन करें, उसका डाइसेक्शन करें पब्लिक ट्रांसपोर्ट, हम एक तो आपकी बड़ी बसेज हैं जी,
ایک آپ کی منی بسز ہیں، ٹھیک، ایک آپ کی ٹیکسیز اور سوموز آپریٹر ہیں، ایک آپ کے آٹوز ہیں، کنونشنل آٹو جو آپ کا فیول آٹو ہے، ایک آپ کا اب نیا آ رہا ہے ٹیکنالوجیکلی جو آپ کو ہم الیکٹرک آٹوز کہتے ہیں، جو الیکٹرک وہیکل بیٹری پہ رن کرتے ہیں، ایک نیا ایمرجنگ سیکٹر ہے۔ ان الگ الگ سیکٹرز کا اپنا اپنا رول ہے۔ جو بسز آپ کی بسز کا فلیٹ جو یہاں ہے وہ روٹین میں آپ کو انٹر ڈسٹرکٹ ٹرانسپورٹ سروسز مہیا کرتی ہے۔ منی بسز جو آپ کو وہ سٹی کے اندر چلتی ہیں، منی بسز از بیسیکلی ہمارا ایک ایم وی ڈی میں ہوتے ہیں اسٹیج کیریئر اور کانٹریکٹ کیریئر، جی، ٹھیک ہے۔ اسٹیج کیریج ہو گیا وہ ٹرانسپورٹ سسٹم جس میں آپ کو سواری کو ایک پوائنٹ سے اٹھا کے دوسرے پوائنٹ تک لے جاتے ہیں، اس کو ہم اسٹیج کیریج لیتے ہیں۔ جی، جیسے میں چلا گیا بارہمولہ کی طرف، اس کو بیچ میں سواری چڑھتی ہے ناربت سے۔ بالکل، دوسرا ہو گیا کانٹریکٹ کیریج میں، کانٹریکٹ میں ایگریمنٹ ہوتا ہے مجھے گلمرگ جانا ہے، اس کے ساتھ باضابطہ کانٹریکٹ، یا بارہمولہ یا اوڑیا کرنا ایٹسیٹرا کانٹریکٹ، اس میں چھوٹی آپ کو کانٹریکٹ کیریج 6-7 سیٹر سے نیچے والے وہ کانٹریکٹ کیریج ہوتے ہیں۔ یہاں بدقسمتی سے یہ ہوا، کچھ حالات بھی ایسے تھے کہ اکانومی کا تھوڑا جو پریشر پڑ گیا، آپ کا جو یہ پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم ہے یہ سٹریس میں آ گیا ایک پچھلی 2-3 دہائیوں میں، تو بڑی گاڑیوں کا جو رواج تھا وہ تھوڑا کم ہو گیا، اس کی جگہ آپ کی سومو فلیٹ نے لے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے بالکل بخوبی اپنا رول نبھایا، انہوں نے بہت اہم سروس دی ہے سومو سیکٹر نے۔ لیکن سومو سیکٹر نے جو رول ابھی نبھا رہے ہیں، اصل میں ان کا کام یہ نہیں، ان کا پوائنٹ ٹو پوائنٹ سواری لینے کا کانٹریکٹ کیریج ہے۔ چونکہ بسز نہیں ہیں، منی بسز زیادہ نہیں ہیں، اس لیے سومو نے وہ فائٹ بھی کیا۔ لیکن جو مجھے ابھی لگتا ہے، میں نے جہاں تک ابھی سروے کی سٹی میں، جو آپ کی سٹی میں بسز ہیں، اس کا نظام تھوڑا ہے وہ صحیح نہیں۔ میں اگر یہاں سے درگاہ جانا چاہوں تو مجھے رستے میں 3 گاڑیاں بدلنی پڑتی ہیں، بالکل صحیح بات، ٹھیک ہے۔ فریگمنٹ ہو گیا ہے سسٹم، اور فریگمنٹیشن کی وجہ سے سسٹم میں تھوڑا انیفیشنسی آ گئی۔ تو میں نے کچھ نیا نہیں کیا ہے، میں نے صرف اس فریگمنٹیشن کو تھوڑا انٹیگریٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ انٹیگریٹ اس طرح سے، فار ایگزامپل آپ کی سٹی کے کچھ پوائنٹس میں نے سلیکٹ کیا، آپ کا یہاں سے ہے ہرون، یہاں سے آپ کو حضرت بل، پھر ہے آپ کا سورا کے بعد آپ یہاں سے چلو بڑگام سے چلو چاڈورا سے چلو پانتھا چوک، یہ سٹی کے میونسپلٹی کے آلموسٹ یہ لمٹس ہیں۔ تو میں نے ان پوائنٹس کو سلیکٹ کر کے میں نے ان کو پوائنٹ ٹو پوائنٹ بس سروس چلانی ہے، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ ٹو پوائنٹ بس سروس چلا کے ہم نے ابھی 4 روٹ ہم نے بنا دیے، ایک حضرت بل سے بڑگام تک کا ایک روٹ ہے، ایک پارمپورہ سے ہرون تک کا ہے، ایک آپ کا پانتھا چوک سے علی جان روڈ سے ٹی آر سی ایٹسٹرا، کٹ آف تھے، ہاں ٹھیک ہے۔ یہ نہیں ملتے پانتھا چوک سے، مجھے بہت، ابھی میں نے جوائن بھی نہیں کیا تھا ڈپارٹمنٹ، تو میرا مائی فیس بک واز فلڈیڈ ود میسیجز فرام بائی دا اسٹوڈنٹس کہ ہمیں یونیورسٹی پہنچنے میں دقت ہوتی ہے، ہمارا کیا کرو گے۔ تو اسی طرح سے ہم نے چوتھا سیگمنٹ چاڈورا کو سورا کے ساتھ کنیکٹ کیا۔ ہم نے کوشش کی جتنے بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں، آپ کی یونیورسٹی ہے، آپ کا جو کالجز ہیں، لال چوک کا ہب جو کالجز کا ہے، آپ کا پار امر سنگھ کالج ہے، آپ کے جو ہیلتھ انسٹیٹیوشنز ہیں ایل ڈی ہے، آپ کا جو ایس ایم ایچ ایس ہے، آپ کا جو سورا انسٹیٹیوٹ ہے، آپ کے جو ٹورسٹ والا جو ہمارا سیگمنٹ ہے یہاں بولیوارڈ روڈ، یہ کہیں نہ کہیں ایک ٹرانزٹ بس سسٹم میں میپ ہو جائے، تاکہ ایک بندہ آئے، بڑگام سے بندہ آئے، اس کو راج باغ یا لال چوک سے راج باغ کے آس پاس میں کہیں ڈیوارڈ کر کے اس کو امیڈیٹلی 2 منٹ 3 منٹ کی واک پہ دوسری گاڑی اویلیبل ہو دوسری طرف، ایٹ دا میکس ہی ول ہیو ٹو چینج بس ونس۔ تو اس کی ہم کوشش کریں، اس میں بسز ہم سکسیسفلی پچھلے 10-15 دن سے چلا رہے ہیں۔ ہاں، بسز کا نمبر بڑھانے کی ابھی ضرورت ہے، جس میں ہم لگے ہیں۔ اب منی بس کا ان کا اپنا ایک نظام تھا، پچھلے 50 سال میں ایک ایوالو ہو چکا تھا، ان کی اپنی دیواریں تھیں، یونین اے، یونین بی، یونین سی، ان دیواروں کو توڑنا بھی شاید مناسب نہیں ہے کہ اکٹھے ہم توڑیں۔ تو اس لیے ہم ان کے ساتھ، انہوں نے بہت ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا، انہوں نے لیڈ کیا، میں نے بہت ساری چیزیں موٹر وہیکل ایکٹ کی، ان منی بس اونرز جو ان کے ایسوسیشنز ہیں ان سے سیکھی۔ دے آر ویل ایجوکیٹڈ ان دس سیکٹر۔ کچھ آرڈرز کا انہوں نے ذکر کیا جو شاید میرے ملازموں کو بھی یاد نہیں تھے کب کب ایشو ہوئی، تو دیر ویٹرنز، انہوں نے مجھے گائیڈ کیا، اور ان کی گائیڈنس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک نقشہ بنایا ہے اس شہر کا کہ ہم اس طرح سے کرنا چاہتے ہیں۔ ہاں، ہم وہ گریجولی کرنا چاہیں گے، کیونکہ ان کے سسٹم میں بھی اوریجنل سسٹم جو ان کا ہے اس میں نہیں چاہوں گا ایٹ ونس پوری ڈسرپشن ہو۔ تو ہمیں سب کے لائیولیہڈ کا بھی خیال ہے، اس میں کچھ گاڑیاں ایسی بھی ہو سکتی ہیں جو کنڈم ہو سکتی ہیں اس فلیٹ میں سے،
ان کی فٹنس نہیں ہو یا پرمٹ نہیں ہو. شاہنواز صاحب, جیسے آپ نے ابھی بات کیا, آپ نے اوور آل ہمیں احاطہ دے دیا کہ سری نگر ڈسٹرکٹ میں یا آپ نے کنیکٹیوٹی کے حوالے سے بات کی. یہ بتائیے کہ یہ جو 3 ویلر ابھی نیا انٹروڈیوس ہوا ہے یہاں پہ الیکٹرک پہ جو چلتا ہے, اس میں کچھ ایکسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بہت ساری جگہوں سے یہ بھی مطلب ڈیمانڈ آتی ہے کہ ان کے علاقے میں یہ 3 ویلر جو ہے نہیں چلتا ہے. تو اس سلسلے میں کس طرح کا نظام ہے, کس طرح کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, جیسے میں نے دفتر اپنا سنبھالا تو مجھے لگتا پہلا ایشو جو پبلک ایشو میرے ٹیبل پہ آیا دیٹ واز وہ ای رکشا کو لے کے. مجھے ہر بار ای رکشا اپنے دفتر پہ ہوتے تھی, جی وہاں وہ چلنے نہیں دیتا, یہاں یہ چلنے نہیں دیتا, وہاں ٹریفک والے روک رہے ہیں, یہاں یونین والے کوئی اور علاقے والے کے رکشا والے روک رہے ہیں. تو میں نے سوچا کہ اس پہ تھوڑا فوکس دینے کی ضرورت ہے. تو امیجیٹلی میں نے ڈی سی صاحب سے ریکویسٹ کی کہ ایک ہماری RTA کی میٹنگ ہوتی ہے, ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہوتی ہے, اس میں ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں سری نگر کے چیئرمین ہوتے ہیں, SSP ٹریفک جو ہیں SSP صاحب ہمارے اس کے ممبر ہوتے ہیں, اور میں اس کا ممبر سیکریٹری ہوں. تو میری بالکل کہنے پہ امیجیٹ ریکویسٹ پہ ہی ڈی سی صاحب نے اگلے 2 دن میں RTA کنوین کی. ہی واز ویری فورتھ کمنگ. انہوں نے کہا بالکل یہ بہت پریسنگ ایشوز ہیں RT کے سامنے رکھنے. اس میں ایک ایشو یہ ای رکشا کا کے روٹس کا بھی. ای رکشا کی جو بیسیکلی اوور آل کنٹری میں پالیسی رہی ہے, یہ ای رکشاز جو آئے ہیں ان کو, جہاں میں نے باقی سیکٹرز کا ذکر کیا, آپ کا منی بس, سومو ایٹسٹرا آٹو, ان کو پرمٹ لینے کی ضرورت ہوتی ہے, ان کو روٹ پرمٹ دیتی ہے. وہ بھی یہی RTA اتھارٹی ہوتی ہے, ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی, وہ پرمٹ دیتی ہے. ان کے لیے پرمٹ نہیں ہے. سو ان اے وے دے آر فری. ٹھیک ہے, ان اے وے دے آر فری ایز پر دا لارجر گائیڈ لائنز. لیکن ان گائیڈ لائنز میں یہ لکھا گیا ہے کہ لوکل گورنمنٹ جو ہے, اسٹیٹ گورنمنٹ یا UT کی گورنمنٹ ہے, ان کے پاس اختیار ہیں کہ وہ ٹرانسپورٹیشن لاسٹ مائل کنیکٹیوٹی انشور کرنے کے لیے ان کے لیے ریگولیشن کر دیں گے, جس کے تحت ہم نے ایک RTA میں ایک ڈیسیجن لیا ہے کہ ان کے لیے ہم کچھ اسپیسیفک ایریاز جو لاسٹ مائل کنیکٹیوٹی ہے وہ ڈیفائن کریں گے. کچھ لاسٹ ایئر ہوئے تھے, کیونکہ لاسٹ ایئر آٹوز کی تعداد یہاں بہت کم تھی, کیونکہ ایک پرسیپشن تھا کہ یہ سردی میں نہیں چل پائیں گے. اب چونکہ اس ونٹر میں سب لوگوں نے دیکھا ای رکشا کامیاب رہا, تو پاپولیشن بڑھ گئی, اور آج کی ڈیٹ میں میرے خیال سے 320 کے آس پاس ہمارے سری نگر سٹی میں ای رکشاز ہیں. بے شک جو روٹس ہم نے دکھا, ہم نے روٹس میپ کرنے کا 2 آبجیکٹیوز تھے. ایک تو یہ تھا کہ ان کی کنجیشن ہو گئی تھی 1-2 جگہ پہ, جو پہلے پرانے روٹس ان کو ڈیفائن کیے گئے تھے وہاں کنجیشن ہو گئی تھی, تو ان کو تھوڑا کھولنا پڑا, کیونکہ دوسرا پبلک ڈیمانڈ بھی تھا ان جگہ سے. اب ایشو یہ ہے میرے لیے کہ میرے شاید پبلک ایکسپیکٹ یہ کرتی ہے کہ میں نے جب روٹ ڈیفائن کیا ہے کوئی دوسرے دن وہاں آٹو ہوگا. ہم کوشش کر رہے ہیں, میں اس پروسیس میں ہوں کہ میں ہر جگہ تھوڑے آٹو بھیجوں گا ایز پر ان کی ریزیڈنس کے حساب سے. وہ ایکسرسائز ہم نے کی ہے, فائنل سٹیج پہ ہے. لیکن آٹوز اگر دیکھا جائے, اس طرح کے آٹوز ابھی سٹی میں بہت کم ہے, جتنی ضرورت ہے اس سے بہت کم ہے. انفیکٹ میں اپنے نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ یہ ایک بہت ہی اچھا لائیولیہڈ اپرچونیٹی ہے. اپنے علاقے میں ہی آپ چھوٹا سا آٹو 2-2.25 لاکھ کا ٹوٹل بجٹ ہوتا ہے اس کا, ریکرنگ خرچہ اس میں کوئی زیادہ ہے نہیں, بیٹری چارج ہو جاتی ہے. تو یہ ایک اچھی اپرچونیٹی ہے, اور آپ کو بالکل گھر کے نزدیک میں سے آپ پبلک سروس پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو میری یوتھ کے ساتھ بھی گزارش ہے کہ وہ دے شوڈ اویل دس. شاہنواز صاحب, چونکہ ہمارے پاس بہت سارے ایشوز ہیں, وقت کم ہے, ہم چاہیں گے تھوڑا سا ہر ایک پوائنٹ پہ بات ہو. ابھی جو آپ نے مطلب ای رکشا کی آپ نے بات کی, آٹو کی آپ نے بات کی, مطلب پبلکس گو واریاہ حدس تانیت واریاہن جائن فیسلٹی سٹھا خوشی آئی واریاہن لکن مزید لبنہ کہ آیا امہ سات تم نیبر درائے تمن میلیو ای رکشا بیٚیہِ فیئر یُس زن سُہ تہِ اوس تمن تتھ خٲطرٕ بالکل معقوٗل. تو یہ اکھ خاص اکھ پوائنٹ چھُ اسہِ اتٮ۪ن برونٛہہ کُن آمُت, چونکہ أسۍ کرو سٹوڈنٹن متعلق تہِ کتھ. سُہ ؤنۍتو اسہِ یہِ چیٖز کہ یُس زن وۄنۍ یِمن ہُنٛد فیئر چھُ حظ, مطلب یُس زن کِراے چھُ حظ اتھ منٛز, مطلب ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ آٹوس متعلق ونان چھِ تِمن چھُنہٕ کانٛہہ تیُتھ گنڈا کینٛہہ حظ, یا اس میں میٹر کی بھی بات چلی تھی. تو اس چیز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے چاہے ہم میٹر کی بات کریں گے, فیئر کی بات کریں گے, اتھ کمہِ قٕسمُک میکینزم یی ورتاونہٕ حظ؟ فیئر ریگولیشن یُس فیاض صٲب مینڈیٹ چھُ سُہ چھُ آسان اسٹیٹ ٹرانسپورٹ اتھارٹی, وہ ہر سال یا اگلے 2 سال کے دوسرے سال وہ اس کا فیئر کا ریویژن ہوتا ہے. چونکہ ای رکشا والا جو ہے ایک نیا فینامنا, یہ ابھی RTA کے پاس کبھی ایسا ڈیسیجن نہیں گیا. لیکن میری بھی کنٹری کی ایکسپیرینس ہے, ہم دلی جاتے رہتے ہیں, ہندوستان میں گھومے ہیں, اس میں ایک فکسڈ پالیسی نہیں ہو سکتی ہے. دیکھیے ای رکشا کی کچھ ایڈوانٹیج ہے کہ یہ شیئر کر سکتے ہیں لوگ,
जी बेसिकली पिछले आरटीए में डिसीजन हुआ है कि ये 10 से 15 रुपए के दरमियान फेयर रखें विद अ सेगमेंट ऑफ 2 to 3 किलोमीटर, जो मुझे भी लगता है 3 किलोमीटर स्ट्रेच के लिए एक बंदा 15 रुपए शुड बी द मैक्स। बिल्कुल। ठीक है, डिपेंड्स ऑन टेरेन कैसा है, 10 से लेके 15 रुपए तक, वो आरटीए का लास्ट वाला डिसीजन। इसमें फेयर रेगुलेशन करना बिल्कुल वाटर टाइट तरीके से पॉसिबल नहीं है, बिकॉज इसमें एक एडवांटेज है, 4 लोग शेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ऑटो रिक्शा लेना है, तो अगर इसका 40 रुपए बनता है, इस सेगमेंट का रेट बनता है, तो 40 रुपए 4 बंदे शेयर कर सकते हैं, 10-10 रुपए दे सकते हैं। कभी 2 बंदों को जल्दी होती है, जैसे हम दिल्ली में कहते हैं 2 ही बंदे बैठे, वो बताएंगे हम 20-20 रुपए शेयर करेंगे। बिल्कुल सही है। ठीक है, इट कैन नॉट बी, मैं ई रिक्शा वाले को डंडा नहीं दे सकता कि मैंने आपको 1 किलोमीटर के लिए 5 रुपए रखा है, सवारी आ गई, आपको बैठे और चलो, नहीं, आपको दोनों ही, आपका इंसाफ भी देखना है। वो इंसाफ देखना है। मुझे लगता है हम उस सोसाइटी में जी रहे हैं जहां अभी खुदा ना खास्ता वो एक्सप्लॉइटेटिव एलिमेंट्स अभी नहीं है। ठीक है, ना ही हमें एनकरेज करना चाहिए। तो ये मैं ई रिक्शा वालों की अभी, जब तक स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी इस पे कोई डिसीजन ले, तो मैं उन पे ही ये बात छोड़ता हूँ कि मुझे तो वैसे आज तक कोई शिकायत नहीं आई कि फेयर कोई एग्जॉर्बिटेंट रेट किसी ने कहीं ले लिया, और मैं उम्मीद करता हूँ ई रिक्शा वालों से भी कि मुझे ऐसी शिकायत आइंदा भी नहीं आएगी। क्या मीटर के हवाले से कोई पॉलिसी वगैरह इस वक्त है जो कहा जा रहा था? इनके लिए मीटर नहीं है, मीटर है आपका जो फ्यूल ऑटो है, उनके मीटर हैं, उनका जो मीटर लगे हैं। हाँ, मुझे शिकायतें आई कि इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसमें दोनों साइडों का, जहाँ जहाँ हमें शिकायत, मुझे स्पेसिफिक शिकायत आएगी कि किसी ऑटो ने, किसी सवारी ने मीटर से चार्ज करना चाहा, ऑटो वाले ने नहीं माना, तो वो हम उस केस में जितनी भी लीगल एक्शन है वो हम ले लेंगे। लेकिन सवारी की भी जिम्मेदारी तो बनती है कि ऑटो वाले को बताए जनाब मीटर चला। सही बात। अब तो हर इंस्पेक्टर एक ऑटो में नहीं बैठ सकता है ना, हम हाँ कहीं शिकायत है तो वो बता दें, या ट्रैफिक पुलिस वाले हैं वो भी तो पॉइंट पे हो नहीं सकते हैं एट ए टाइम। ये हमारी बहैसियत सिटीजन इस जगह के, हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि रिपोर्ट करें। मतलब रिपोर्ट करें। अब मेरे पास रिपोर्ट करें, मेरा फेसबुक पेज चल रहा है, सोशल मीडिया पे आज सब कुछ है, एवरीबडी कनेक्ट्स मी। मेरा नंबर तो इन्हीं 10-15 दिनों में पूरे पब्लिक के पास गया, गेट कॉल्स फ्रॉम एवरीवेयर। ऐसा नहीं है, आज रिपोर्ट करने का कोई ज्यादा मसला नहीं है। फेयर रिवीजन ऑटो वालों का भी एक डिबेट रहा है कि फेयर रिवीजन नहीं हुआ लेटेस्ट में, दैट इज अगेन आई वुड सब ये बता दूं आपको कि ये आपकी स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है उनका मैंडेट है, तो वो जब मुनासिब समझेंगे फेयर रिवीजन भी होगा। बट फेयर रिवीजन जब तक हो तब तक ये कोई एक्सक्यूज नहीं है कि हम ऑटो का मीटर नहीं चलाएंगे। मीटर चलाना इज मैंडेटरी, हमने रेट मुकर्रर की हुई है स्टेट ने, उस रेट के हिसाब से स्कूल बसेस के हवाले से अगर हम बात करेंगे ट्रांसपोर्ट कर या तथ मज इशूज, इशू तथ मज मतलब बच्चन सो कंसेशन मिलान जो, और दूसरा इशू उसमें यह है कि जो कुछ स्कूल ऐसे हैं जिन्होंने इस रूट पे गाड़ी जाएगी उन्होंने बहुत ही हद तक उन्होंने अपना ही रेट दे दिया है, उसमें कोई कहीं से क्या उसमें कहीं पे किसी चीज। देखिए बदकिस्मती से फयाज साहब, इस सेक्टर, इस सेगमेंट, इस वाले ट्रैफिक सेगमेंट से मैं कोई शिकायत एक्सपेक्ट नहीं करता था, ना करूंगा, क्योंकि इसके पीछे जो स्कूल मैनेजमेंट के लोग हैं, पढ़े लिखे हैं, सुलझे हैं, तो आइडियली मैं चाहता कि इस सेगमेंट से मुझे कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए थी, लेकिन बदकिस्मती है कि बहुत ज़्यादा शिकायतें आती हैं। ओवरलोडिंग की शिकायत आती है, सही बात, परमिट के बगैर गाड़ियाँ चलती हैं उसकी शिकायत आती है, फैसिलिटीज़ एडिकेट नहीं हैं गाड़ी में उसकी शिकायत आती है, यही कि सेगमेंट बहुत बड़े हैं, सुबह 6 बजे 6:30 बजे परेड शुरू होता है बच्चों का, इसकी भी शिकायतें आती हैं। तो मैं आपके ज़रिए से, मैंने दिन में भी किसी से बात की, स्कूल मैनेजमेंट्स को एड्रेस करना चाहूँगा कि जितनी भी सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइंस हैं सुप्रीम कोर्ट के लेके, उनका पालन करें। मुझे नहीं लगता मुझे वो दोहराने की ज़रूरत है, जस्ट फॉर क्योंकि मुझे लगता है पेरेंट्स, हमारे बच्चे भी हमारे वॉच करते होंगे, उनके लिए दोहराऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बाज़ाब्ते गाइडलाइन निकाली हैं स्कूल बसेस को लेकर। एक तो सबसे फंडामेंटल जो मेरे डिपार्टमेंट का मैंडेट है कि हर एक बस के पास परमिट होना चाहिए जी, ठीक है, उसके पास उसने टैक्स भरा होना चाहिए, उसके पास पोल्यूशन क्लियरेंस होना चाहिए, उसके पास स्पीड लिमिटिंग डिवाइस होनी चाहिए, उसके पास जीपीएस की सर्टिफिकेट होनी चाहिए, ठीक है, ये चीज़ें हमारी डिपार्टमेंट की डायरेक्ट डॉक्यूमेंटेशन को लेकर। उसके पास ड्राइवर होना चाहिए जिस ड्राइवर की 5 साल की कम से कम महारत हो, एक्सपीरियंस रखा हो, और सुप्रीम कोर्ट इस हद तक सेंसिटिवली इस इशू को ट्रीट किया है, कहा कि उस ड्राइवर को पिछले टाइम में 2 बार से ज्यादा कोई ऑफेंस उसके खिलाफ रजिस्टर नहीं हुआ होना चाहिए, बिकॉज सुप्रीम कोर्ट इज अवेयर अबाउट द सेंसिटिविटी ऑफ दिस इशू। हम बच्चों, हम अपने मुस्तकबल को ट्रांसपोर्ट कैरी कर रहे हैं इस ट्रांसपोर्ट सिस्टम में।
اچھا اب یہ گاڑی جو ہے اس کا میک اپ کیسا ہو, بیگ کی ایڈیکیٹ اسپیس ہونی چاہیے, 12 سال کے بچے کو ایک ایڈلٹ ٹریٹ کر کے اس کے لیے سیپریٹ سیٹ ہونی چاہیے, 12 سال سے نیچے ملٹیپلائنگ فیکٹر ہے آپ کی 1.5 گنا رکھ سکتے ہیں, 10 سیٹوں کے اگینسٹ 15 بچے رکھ سکتے ہیں. لیکن مجھے شکایتیں آتی ہیں تو میں اسپیڈ لمٹ آپ کا 40 سپریم کورٹ نے مقرر کیا ہے, 40 کے زیادہ اسپیڈ نہیں ہونی چاہیے گاڑی کی. تو مجھے لگتا ہے اسکول مینجمنٹس کو ان سب چیزوں کی طرف توجہ دینی چاہیے. ہماری بھی میرا فوکس رہے گا, اگلے دنوں میں میرا فوکس رہے گا یہ اسکول والا سیگمنٹ. جی شاہنواز صاحب, چونکہ بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جن پہ بات نہیں ہو پائی, ہمارا پروگرام جو ہے وہ اختتام کو پہنچتا ہے, لیکن لاسٹ پہ آخر پہ ہم مختصراً ایک تو اس میں میسیج آپ سے چاہیں گے, دوسرا جو ابھی متس تھی ایجنٹ سسٹم کی, لیکن ایجنٹ سسٹم تو اب دیکھنے میں آ رہا ہے کہ رفتہ رفتہ وہ مطلب وہ کہیں اس وقت ناپید ہی ہے, تو کس طرح سے آپ اس سلسلے میں میسیج دینا چاہیں گے اوور آل؟ دیکھیے ایجنٹ جو ہے میرے لیے ایک پازیٹیو ورڈ ہے. آئی ڈونٹ نو بدقسمتی سے اس ڈپارٹمنٹ کو لے کے ایک نیگیٹو کینوٹیشن گیا اس ایجنٹ کا. ایجنٹ کون ہے اس ڈپارٹمنٹ, دیکھیے کام کیسے ہوتا ہے, یہ باتیں کرنا ضروری ہے. تبھی میں نے بتایا کہ اس ڈپارٹمنٹ کو پبلک کے ساتھ بات کرنے کی بہت ضرورت ہے, جس کے لیے میں یہ اپرچونٹی لے رہا ہوں آپ کا پلیٹ فارم. تو ایجنٹ کون ہے آپ کا؟ جتنے بھی بس یونینز ہیں, ڈرائیور صاحبان ہیں, 100-150 کسی ایک یونین کے ساتھ جڑے ہیں. ان کے سینکڑوں معاملات ہوتے ہیں آفیسز میں آپ کو پتہ ہے کام کیسے ہوتا ہے. آئی وونٹ بوسٹ آن لائن سروسز ہیں, ڈرائیور سب لوگ تو پڑھے لکھے نہیں ہیں, بالکل صحیح, ٹھیک ہے. اس کو کسی کی سروس مددگار کی ضرورت ہے, انہوں نے مددگار رکھے ہیں, ٹھیک ہے. مددگار کے پاس اس کو ان کی طرف سے فیس بھرتا ہے, آن لائن اپلائی کرتا ہے. ایک تو وہ ہے. دوسرا یہاں ایجنٹ ہیں کچھ کار ڈیلر ہیں جو سیکنڈ ہینڈ کارز کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کارز بیچتے ہیں. تو ان کو ریگولیٹ کرنے کے لیے بھی میں نے ایک سرکولر نکالا ہے. وہ رجسٹرڈ نہیں ہے, وہ بیسیکلی وہ باضابطہ سٹیزن ہے, اس باعزت سٹیزن ہے, ان کو ایجنٹ کے نام سے دیکھا جاتا ہے. دے آر ڈوئنگ دیئر بزنس, لیگل بزنس, وہ اپنے بالکل لیگل طریقے سے کماتے ہیں. ہاں وہ رجسٹرڈ نہیں ہے اس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, میں ان پہ ہی بلیم نہیں کروں گا. شاید ڈپارٹمنٹ کی بھی ویکنیس رہی ہے کہ ان میں سے اگر کوئی رجسٹرڈ نہیں ہے تو ہم نے ان کو رجسٹر کرنا. میں نے 1 مہینے کا نوٹس دیا ہے, کل ہی ایشو کیا ہے کہ یہ آ جائیں. تو ایجنٹ از آل ناٹ نیسسرلی اے نیگیٹو تھنگ. ہاں میں اگین اس پلیٹ فارم کو یوز کر کے لوگوں کو ایڈریس کرتا ہوں جہاں پیسہ ایکسپلائٹیشن کی بات ہو, کہ کہیں پیسہ لیا کسی نے فیس کے علاوہ, وہ شکایتیں میرے پاس لے کے آئیں تو ہم ایسے ایلیمنٹس کے ساتھ بہت سیریسلی ڈیل کریں. کس طرح کا آخری میسیج آپ کا ہوگا؟ میرا میسیج یہ ہوگا پبلک کے ساتھ کہ ٹرانسپورٹ سسٹم میں اپنا اعتبار رکھیں, پبلک ٹرانسپورٹ پہ ریلائی کریں. ہماری ڈیولپمنٹ کا انڈیکیٹر ہے کہ ہمارا پبلک ٹرانسپورٹ کیسا ہے. ہم اسمارٹ سٹی میں کچھ بسز لا رہے ہیں. کسی بھی سٹی میں اگر دیکھنا ہے آپ کو ڈیولپمنٹ کا انڈیکیٹر, آپ دیکھو کتنے زیادہ سے زیادہ لوگ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں, نہ کہ کتنے زیادہ لوگ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں. اس لیے ہم اس سٹی کو ری شیپ کرنے کے لیے ہم نے پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم جو ہے وہ گورنمنٹ کا فوکس ہے, تو میرا بھی ذاتی فوکس رہے گا. سید شاہنواز بخاری صاحب, دوردرشن کیندر سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. فیاض صاحب شکریہ. ناظرین محترم, تہنتے سٹھا شکریہ. ہم نے کوشش کی آج آپ کو جو یہاں پہ سیناریو ہے ٹرانسپورٹ کا, اس کی تصویر آپ کے سامنے رکھنے کی. اگلے شمارے میں ایک اور موضوع کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ ناصر. پارٹی چاہیے, چیمپئن کے ساتھ سیلفی لیں گے. آئیڈیا, یہی کرتے ہیں پارٹی. پیزا پارٹی. یہ چل اپنا کارڈ اور پن دے. میرے کارڈ کی ڈیٹیلز میں خود ہی ڈالوں گی. RBI کہتا ہے اپنا پن, OTP, CVV یا انٹرنیٹ بینکنگ پاسورڈ کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. آن لائن بینکنگ صرف اپنے کمپیوٹر, موبائل اور سیکیور نیٹ ورک سے کریں. بائی گرلز, کہاں جا رہی ہے؟ سنا نہیں. نو شیئرنگ. RBI کہتا ہے جانکار بنے, چوکنے رہیں.